PSL में दुनिया भर के खिलाड़ी हिस्सा ले रहे हैं। सिक्योरिटी का कोई मसला नहीं, मगर अफसोस से कहना पड़ता है कि इस वक्त ICC इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल के बजाय इंडियन क्रिकेट काउंसिल की तरह बिहेव कर रही है। ICC भारतीय बोर्ड के दबाव में लगता है कि और भारतीय क्रिकेट बोर्ड के फैसले भारतीय सियासत के ज़ेर असर नज़र आते हैं। आखिरी बार भारत पाकिस्तान की सरजमीन पे 15 साल कबल 2008 में एशिया कप ही खेलने आया था, जिसके बाद से अब तक भारतीय क्रिकेट टीम ने पाकिस्तान का कोई दौरा नहीं किया। बहरहाल एशिया और वर्ल्ड कप के सर पे खड़े हैं, मगर ये वाज़ेह नहीं कि पाकिस्तान और भारत यानी क्रिकेट की आधी दुनिया एक दूसरे के मद्दे मुकाबिल हो पाएंगे या नहीं। बहुत अहम मौजू है और इस पर बात करने के लिए हमने दावत दी है। ख़ास तौर पे हमें ज्वाइन करें जनाब रमीज़ राजा, साबिक चेयरमैन पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड। बहुत बहुत शुक्रिया रमीज़ साहब, आपने हमें ज्वाइन किया है। यकीनन ये मसला बिल्कुल नया नहीं है। आई अंडरस्टैंड कि जब आप चेयरमैन थे बोर्ड के, उस वक्त भी आपके इल्म में था कि आगे ये मसाइल सामने आने वाले हैं। आपके जहन में क्या ऑप्शंस थे इस हवाले से, और अब भी आपके ख्याल में पाकिस्तान के क्या ऑप्शंस हैं और हमें प्रेफरेबली क्या ऑप्शन एक्सरसाइज करना चाहिए? देखिए, पहले तो मैं अपने क्रिकेटर की हैट पहनता हूं और मैं समझता हूं इंडिया पाकिस्तान से बड़ा कोई कॉन्टेस्ट नहीं है और मैचेस होने चाहिए, क्योंकि फैंस क्यों बेचारे जो हैं इस ग्रेट स्पेक्टिकल से पीछे रहें। और पैसा भी बनता है, आई बॉल्स भी क्रिकेट को मिलती हैं। अमेरिकन अखबारों में इंडिया पाकिस्तान क्रिकेट मैचेस की हेडलाइंस लग जाती हैं। इसकी इतनी बड़ी कशिश और पुल। हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? तो चलिए शुरू करते हैं। तो आज का टॉपिक फिर से वर्ल्ड कप के ऊपर आ चुका है। पाकिस्तान मीडिया तो मतलब रुकने का नाम नहीं ले रही, फटाफट कंटेंट देखती जा रही है। और आज रमीज़ राजा ने बोल दिया है कि वर्ल्ड कप के लिए वो इंडिया आना चाहते हैं, बट वो डरे हुए हैं कि वर्ल्ड कप इंडिया में आके इंडियन फैंस क्या पाकिस्तान लोगों को भला बुरा करेंगे। पाकिस्तान लोगों को फैंस में ऑडियंस इतनी पूरी तरह से मतलब बहुत ज़्यादा चीज़ें क्रिटिसाइज़ करेंगी, तो ये चीज़ें नहीं होंगी। बिकॉज इंडियन ऑडियंस ये बहुत ज़्यादा अच्छी है, इंडिया के लोग अच्छे हैं कि इंडिया को पता है कि पाकिस्तानी लोगों को क्या करना है। उनको तो कुछ खाने के लाले पड़े हुए हैं पाकिस्तानी लोगों के, तो हमें कुछ इसका ज़रूरत नहीं करने की। और रमीज़ राजा इसलिए लड़ा हुआ है कि इंडिया में खेलने के लिए आ रहा है पाकिस्तान, बट इंडिया नहीं जा रहा है पाकिस्तान खेलने के लिए। तो भाई ये तो नहीं होने वाला, और ये कभी नहीं होगा कि इंडिया पाकिस्तान में खेलने के लिए जाएगा। तो भाई आप लोग ही आओ, आपको ही सब कुछ करना पड़ेगा, हम तो कुछ नहीं करने वाले आपको। तो फाइनली पाकिस्तान इंडिया आने के लिए रेडी हो चुका है, जो बाकी होने ही वाला था। तो गाइस, ये वीडियो आपको कैसा लग रहा है? लाइक, शेयर और सब्सक्राइब वाला बटन क्लिक करके बताते रहे। थैंक यू सो मच। अगर आप मुझे कहें कि एडमिनिस्ट्रेटिव हैट पहनूं, जो कि उस वक्त मुझे पहनना पड़ा था, तो ये ज़्यादती है कि एक इवेंट पाकिस्तान को मिला, प्रॉमिस किया गया, और उसके बाद एक BCCI की मीटिंग होती है और उसमें ये आता है सामने नज़रिया और हैंड आउट कि जी एशिया कप में भारत की टीम नहीं जाएगी और एशिया कप भी न्यूट्रल वेन्यू पे होगा। सो फिर हमने उनको एक ज़बरदस्त सा उसको जवाब दिया कि देखें, आप अगर नहीं आएंगे तो ये आपकी गवर्नमेंट के थ्रू मजबूरी तो हो सकती है, सो ना आए आप, क्योंकि आप कभी भी नहीं आए पिछले 15 साल से, जैसे आप कह रहे हैं कि नहीं आई भारतीय टीम। मगर पाकिस्तान से एशिया कप को कहीं और मुनक्किद करना ये नहीं होने वाला है। सो इसलिए कि जैसे आपने कहा PSL में सारे इंटरनेशनल प्लेयर्स आते हैं, पाकिस्तान में बड़ी बड़ी टीम्स इस सीज़न में आ चुकी हैं, ऑस्ट्रेलिया, इंग्लैंड, न्यूजीलैंड। सो अब क्या रह गया हमें प्रूव करने के लिए कि पाकिस्तान क्रिकेट के लिए एक बेहतरीन सिटी है, कंट्री है। तो वहाँ पे स्टांस लिया था, और वो इसलिए स्टांस लेना बड़ा ज़रूरी है क्योंकि हमें ये रिफ रैफ समझते हैं और हमें ये समझा जाता है जी कि कभी भी पाकिस्तान को आर्म ट्विस्ट करके हम साइड लाइन कर देंगे। ये नहीं होना चाहिए। मैं समझता हूँ कि असूल पे खड़ा रहना चाहिए, और वाकई हमारे क्रिकेटर्स को भी वहाँ पे सिक्योरिटी के मसले मसाइल होंगे, क्योंकि जो एक तरह से एंटी पाकिस्तान एक रिटोरिक्स जो वहाँ पे बिल्डअप हुआ है, उसके तहत जो है ना आप इंजॉय कर सकेंगे क्रिकेट। फैंस जो हैं वो भी शायद जो है वो डरे रहेंगे अंडर द इन्फ्लुएंस ऑफ द प्रेजेंट गवर्नमेंट उनकी, कि पता नहीं ताली बजाना भी कहीं गुनाह ना समझ लिया जाए। तो कितने नफलों का नुकसान है ऐसे माहौल में पाकिस्तान टीम भारत जाके खेले। तो यानी कि आपने अभी बराह रास्त तो ये बात नहीं की, मगर अपेरेंटली हमारे पास कोई ऑप्शन नहीं है कि फिर हम स्टे आउट करें और हम एशिया कप भी ना खेलें और भारत के साथ, और फिर जाहिर है कि वो टूर्नामेंट भी जो है वो कॉम्प्रोमाइज़ हो जाएगा, फिर वर्ल्ड कप को भी हम सेक्रीफाइस करें। देखिए, ये मुश्किल स्टेप्स हैं लेने वाली, आसान नहीं है। मगर जैसे कहा कि अगर ज़्यादती वहाँ से शुरू हुई है, हमने तो कुछ भी नहीं कहा था। हमें तो ये कहा गया कि जी आपको एशिया कप हमने दे दिया है, आपको मुबारक हो, उसके बाद हम तैयारी करेंगे सितंबर में। और अच्छी बात यह है कि क्रिकेट के थ्रू आइस ब्रेक होनी थी, जो कि भारत नहीं चाहता कि हो, विच इज़ अनफॉर्चुनेट। सो आगे चल के फिर इसके रिपरकशंस बहुत ज़्यादा होंगे, और मैं चाहता हूँ कि ICC वाले इसमें स्टेप इन करें। देखिए, ये जो ऑस्ट्रेलिया है एक बहुत बड़ी एक क्रिकेट फोर्स है, उनका बोर्ड स्ट्रॉन्ग है। इंग्लैंड का बोर्ड स्ट्रॉन्ग है, वो भी बहुत बड़ी एक फोर्स है।
وہ جو ہیں جب وہ سائڈ سٹیپ کر کے اور یہ تماشا دیکھنا شروع کر دیتے ہیں تو پھر واقعی آئی سی سی بھی لگتی ہے جیسے ٹوتھ لیس باڈی ہو گئی ہے. سو وہاں پہ جب تک کہ پریشر نہیں کریٹ ہوگا کہ آپ ایک لیول پلینگ فیلڈ رکھیں پاکستان کے لیے, اور یہ نہیں ہو سکتا کہ بھارت اپنی مرضی سے گول پوسٹ بدلتا رہے, اس سے تو کرکٹ کو نقصان ہوگا. پیسے نہیں ملیں گے آئی سی سی میں, کرکٹ بورڈز کو پیسے نہیں بٹیں گے اگر انڈیا پاکستان کے مقابلے نہیں ہوتے ہیں. یہ جو مقابلے ہیں یہ ورلڈ فرٹرنیٹی کو چاہیے ہیں. تو روی صاحب اس میں کیا ہے, یہ تو ایک بہت ہی ایک لاجیکل بات ہے, ایک جوڈیشس بات ہے, بالکل انصاف کی بات ہے, بالکل فیئر بات ہے. تو یہ جو کنٹریز ہیں جس کا آپ نے نام لیا, آسٹریلیا اور انگلینڈ اور یہ دوسری بڑی نیوزی لینڈ وغیرہ, یہ ساری کمپنیز جو ہیں وہاں تو ان چیزوں کو اپہولڈ کیا جاتا ہے اپیرنٹلی. تو کیسے اس چیز کو ڈسمس کر سکتے ہیں ہماری اس پوزیشن کو؟ دیکھیں انفارچونیٹلی خان صاحب, یہ جو پیسہ ہے نا منی ٹاکس, اور جب ان کو اپنے کافرز میں پیسہ آتا ہے فرام انڈین آپ سمجھے کمپنیز یا ٹیریٹری سے, یہ لوگ انفارچونیٹلی چپ کر جاتے ہیں اور بڑے بڑے ایشوز کے اوپر یہ جو جیسے کہتے ہیں نا کہ جو ایلیفنٹ ان دا روم, اس کو یہ ایڈریس نہیں کرتے ہیں. سب سے بڑا مقابلہ بھارت اور پاکستان کا ہے, سب سے بڑا منی چرنر بھارت اور پاکستان کا کانٹیسٹ ہے. فینز آپ دیکھ لیں ورلڈ کپ میں کیا حال ہوتا ہے, نعرے مار مار کے نڈھال ہو جاتے ہیں, مگر کیونکہ پیسے ان کو مل جاتے ہیں تو یہ پھر بیچ میں جس کو کہتے ہیں نا پنگا نہیں لیتے ہیں بھارت سے, اور پھر بھارت جو ہے وہ آپ کو بلڈوز کر دیتا ہے آئی سی سی کے لیول پہ. ہر کمیٹی میں, چاہے وہ کرکٹ کی کمیٹی ہو, چاہے وہ آپ کی کمرشل کمیٹی ہو آئی سی سی میں, چاہے وہ آپ کے فیوچر ٹورز پروگرام کی کمیٹی ہو, اس کو بھارت ہیڈ کرتا ہے. اور یہ لوگ جو ہیں یہ سائڈ پہ رہ کے اور تماشا دیکھتے رہتے ہیں. تو روی صاحب اب چلیں ہم کھیلیں اور ایشیا کپ بھی کھیلیں اور ورلڈ کپ بھی کھیلیں, مگر کھیلتے تو اس لیے ہے نا کہ جیتے اور ہماری کوئی پرفارمنس ہو. لیکن جو اس وقت ہماری سٹینڈنگ ہے, جو ہماری ٹیم جہاں پہ کھڑی ہے, اور ابھی اپنے افغانستان کی سیریز دیکھی ہے, یہ تو بالکل ایک کمپلیٹ کولیپس ہم دیکھ رہے ہیں, جو کہ ایک انبلیویبل سی سچویشن ہے. بات کر رہے ہیں ہم ایشیا کپ کی, ہم بات کر رہے ہیں انڈیا کو ہرائیں, ہم ورلڈ کپ کو ہرائیں, ہم ان ٹورنامنٹ میں تو کھیلنے جا رہے ہیں اس لیے کہ ہم کوئی پرفارم کریں, لیکن ہمارا تو حال بہت ہی برا ہے. یہ کہاں کی عقل مندی ہے؟ مطلب ایک جو آپ کا وائٹ بال میں جو ایک دھاگ بیٹھی ہوئی ہے, اس کو آپ نے پورے سسٹم کو انسیٹل کر دیا ہے, اس لیے کہ جو گورن کر رہے ہیں کرکٹ کو, ان کو کرکٹ کی الف بے نہیں سمجھ, ان کو کوئی آئیڈیا نہیں ہے. ایسے ہی ہے کہ میں آپ کو صحافت سکھانا شروع کر دوں, کیا چانسز ہے میرے کہ میں اس میں آپ کا ٹیچر بن جاؤں گا؟ پھر مودی صاحب بھی انوالو ہوئے نا, وہی ساری چیزوں کو. مودی صاحب, کیونکہ مودی صاحب کو پتہ ہے جو کارڈ وہ کھیل رہے ہیں نا, اسی کی وجہ سے یہ ٹکے ہوئے ہیں. اچھا ایکسٹریمسٹ انہوں نے نا یہی کیا ہے نا. مجھے کون سی وہ ہائی کلاس سے آیا بھائی جو اس کو پتہ ہو, اچھا کون سی آکسفورڈ کیمبرج جب وہ چیزیں تھا. تو آدمی میں بھی فرق ہوتا ہے ویئر اٹ کم فرام. پہلی بات تو اس سے پہلے بھی پرائم منسٹر آئے نا. اچھا, اس کے بنسبت وہ جو منموہن سنگھ تھے اور وہ پڑھے لکھے بڑے کوالیفائڈ لوگ تھے, اچھا تو سمجھتے تھے بالکل ساری چیز کہ کنٹری کا ہوتا کیا ہے, کنٹری کو چلائے کسی. بس وہ اپنی کنٹری کے لیے ٹھیک ہے, اس نے بس یہ ہے کہ مسلمانوں کو یہ کر دیا وہ کر دیا, اس کے اگینسٹ تم لے دو. اب اوپر جا کے تو دینے پڑے گی, چاہے بھگوان بھی نہیں چھوڑے گا. ہم تو اللہ بھگوان تو ان کا بھی ہے نا, نہیں ہم تو یہ غلط کریں گے یا کیا بچ جائیں گے؟ صحیح بات ہے. تو قانون سب کے لیے برابر ہے نا, دنیا کائنات بنی ہے, کوئی بچے گا نہیں. اگلی حکومت کس کی دیکھ رہے ہیں آپ؟ بی جے پی کی دیکھ رہے ہیں اگلی حکومت انڈیا کی؟ آپ کا تجربہ کیا؟ یہ عوام کے اوپر ہے. دیکھیں عوام کی عوام ہے. میں سمجھتا ہوں کہ دیکھیں اگر مودی صاحب جیسے پرائم منسٹر ہے تو لازمی بات ہے ان کے کوئی پتہ نہیں ہے, ٹھیک ہے اپنے میں ہی رہیں گے. نیبر کا مطلب ہی کیا ہوتا ہے؟ صحیح, نیبرز ایک دوسرے کو تو سنبھالتے ہیں. ہاں جی بالکل ایسا ہے, پڑوسی. تو ہم تو ہمارا پاکستان یہ ہم کم نہیں, الحمدللہ وی آر نیوکلیر پاور ہے یار ہم. یہ لیکن آج کے دور میں 2023 میں میرا نیوکلیر مطلب پاور کام کی ہے یا فائنینشلی اسٹیبلٹی کام آتی ہے؟ ہمارے یہاں پر کبھی انڈینس کو میں بتا رہا ہوں, کبھی آپ نے سنا کہ ہندوؤں کے ساتھ ہم کچھ کر رہے ہیں؟ نہیں, بلکہ بہت عزت ملتی ہے. ٹھیک ہے, اور وہاں ہم پاکستانیوں کو مسلمانوں کے لیے کرتے تو ہمارے دل نہیں دکھیں گے. بالکل بالکل. تو دس از نیچرل. انڈینس کو میں کہتا ہوں دس از نیچرل. یہ آپ نے نہیں سمجھا کہ وی آر اگینسٹ نہیں ہے, مگر یہ ہمارے خون کے ساتھ ملی ہوئی چیزیں کہ تم ہمارے بھائیوں کے ساتھ ایسا کرو گے تو ہمیں تکلیف تو ہوگی نا. بے شک. وہ اس چیز کو ریئلائز نہیں کر رہے. اس سے پہلے بھی تو پرائم منسٹرز تھے, وہ تو آ رہے تھے, واجپئی یہ سب آنا جانا بھی رہا, سب کچھ رہا کہ بھائی تو نیبر کو ہمیشہ مل کے ہی رہنا چاہیے. تو جب دونوں کے لیے فائدہ ہے, اور پھر آپ اچھے پرائم منسٹر بھی ہیں, سب کچھ ہے کہ آپ اپنی کنٹری کو لیٹ ڈاؤن نہیں کر رہے ہیں. آپ اپنی کنٹری کے لوگوں کو پاکستان سے لیٹ ڈاؤن کر رہے ہو. یہاں بیچارے آنا چاہتے ہیں, جب ہماری کرکٹ ہوئی تھی آئے تھے, آپ بلیو نہیں کرتے, اتنے خوش گئے کہ جگہ ہوٹل میں تھی, ہمارے لوگوں نے گھروں میں ٹھہرایا, اور آج تک وہ